हेलो, गुड इवनिंग प्यारे से बच्चों, कैसे हैं आप? और आज का दिन कैसा गुजरा है? सैटरडे एंजॉय किया होगा, घर में मज़े से खाया पिया होगा, खेला कूदा होगा, है ना? ऐसे ही हुआ है। तो मेरा तो बहुत बिजी गुजरता है, चाहे संडे हो मंडे हो, मैं बहुत घर के कामों में बिजी रहती हूँ। तो बच्चों, सोने के अब टाइम, बेड टाइम हो गया है। और ये देखें, मैं जो हूँ अपने नाइट गॉन में बैठी हुई हूँ। और इसके बाद मैंने सोचा कि आप सोने से पहले आपके साथ एक अच्छी सी कहानी, मोरल स्टोरी आपके साथ शेयर की जाए। तो बच्चों, ये कहानी एक रामू नाम के आदमी की कहानी है, जो किसी गांव में रहा करता था। और उसकी, रामू की एक बेटी होती है जो कि 12-13 साल की होती है, और उसका नाम होता है सलमा। तो सलमा जो है वो अपने फादर के साथ उनका कामों में हाथ बटाती है। और जब स्कूल की छुट्टियां होती हैं तो वो अपने फादर के साथ सारा वक्त रहती थी, और जब स्कूल जाती थी और जब वो स्कूल से वापस आती थी तो अपने फादर के साथ साथ रहा करती थी। क्योंकि रामू की घर में से उसकी बेटी होती है, उसकी बीवी या बच्चे और नहीं होते। तो वो अपनी बेटी को अपने साथ ही साथ रखता था, स्कूल छोड़कर आता था। और स्कूल के बाद जब वो आते थे, तो जब ये कपड़े कलेक्ट करने जाते थे ये लोग, तो जो उसकी बेटी सलमा होती है वो भी उसके साथ साथ ही जाया करती थी और अपने फादर का हाथ बटाती थी। अब हाथ कैसे बटाती थी? रामू जो कपड़े कलेक्ट करता था लोगों के घरों से, उसको वो एक कॉपी पे लिखा करती थी कि हमने फलां घर से इतने कपड़े कलेक्ट किए, और उसमें से वाइट कपड़े इतने थे और कलर कपड़े इतने थे, है ना? तो क्या होता है कि वो सलमा जो थी, वो चूंकि स्कूल में पढ़ती थी और तो अपने फादर का वो इस तरह साथ दिया करती थी। और उसमें अक्सर ये होता था बच्चों के, जो सलमा है वो अक्सर कपड़े देख के अपने फादर से कहा करती थी कि मुझे ये जो कपड़े हैं वो ये वाले कपड़े बहुत अच्छे लग रहे हैं, और ये कपड़ा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, तो मुझे भी ऐसे कपड़े चाहिए। तो उसका फादर हमेशा कहा करता था कि मैं तुम्हें इंशाल्लाह कपड़े ला के दूंगा, लेकिन अभी मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं जो हूँ वो तुम्हारे इनका इस तरह इतने कीमती कपड़े ला के दूँ। हाँ, जो मेरी हैसियत है मैं तुम्हें ला दूंगा। अब तुम अपने रंग, पसंदीदा रंग मुझे बता देना, तो मैं इस तरह से कर दूंगा। तो वो कहती ठीक है। फिर रामू जो है वो अक्सर कपड़े जो है वो धो के नदी के किनारे, जो उनके घर के बिल्कुल पास होती है, वहाँ पे धोया करता था। और धोने के बाद उसको जो है वो नदी के साथ ही जो ग्रास लगी होती है, घास, और उसके टीले होते हैं पत्थरों के, उसके ऊपर वो सुखाया करते थे। और जब जब वो घर लेकर आता था तो सलमा भी उसकी मदद करती थी कपड़े इस्त्री करने के लिए, और रामू भी, दोनों मिलके इस्त्री किया करते थे। और इस्त्री करके कपड़ों की बहुत खूबसूरत सी तय लगा के, और हर उसके जो उनके अलग अलग से सबको बांधा करते थे, हर घर के कपड़ों का अलहदा सा लपेट के रखा करते थे। और फिर अपनी गदा गाड़ी पर रख के रामू और सलमा उसमें बैठ के लोगों को कपड़े वापस देने जाया करते थे। तो बच्चों, रामू के लोग जो हैं वो बड़ी ख्याल इज्जत करते थे कि रामू जो है बहुत एक अच्छा आदमी है, बड़ी साफ़ सुथरे कपड़े धोता है, बड़ा ईमानदार है। कभी इसके साथ कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई ऐसी चीज़ बात हो जो उसके उससे किसी को शिकायत हो। शिकायत नहीं थी किसी को। तो इस तरह से दिन गुजर रहे होते हैं बच्चों, और वो बड़ी होती चली जाती है सलमा। और सलमा जैसे जैसे बड़ी होती है उसका भी दिल करता है कि वो कपड़े अच्छे अच्छे पहने, मेकअप करे और ज्वेलरी पहने, और सब उसको जो है वो ये चीज़ें बड़ी इंस्पायर करती हैं। और जो उसकी दोस्तें होती हैं जो मोहल्ले की, वो भी अक्सर कभी उसको ला के दिखा रही होती हैं कि ये देखो हमने कितनी खूबसूरत चूड़ियाँ पहनी हैं, ये देखो हमारे बुंदे हमने ख़रीदे हैं, और ये कपड़े इतने अच्छे अच्छे कपड़े हैं, है ना? तो सलमा जो है ना, सलमा बड़ी, जब भी देखती थी और तो उसका भी दिल करता था कि मैं इस तरह से कुछ चीज़ें ख़रीदूँ, और मैं भी मतलब दिखाऊं, और बड़ा मुझे अच्छा लगेगा।
تو وہ کئی دفعہ اپنے فادر سے کہا کرتی ہے کہ آج میری فلاں دوست آئی تھی، اس نے نا جو ہے وہ اتنے اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور اتنی اچھی آج اس نے جو ہے وہ کنگن خرید کے پہنے ہوئے تھے، تو مجھے بھی آپ کچھ دلا دیں۔ تو وہ کہتے تھا بیٹا میں کوئی اب کی دفعہ کوئی عید آئے گی نا، کوئی اوکیجن آئے گا، تو میں تمہارے لیے ضرور تمہاری پسند کے کپڑے خریدوں گا، اور تمہیں جو ہے چوڑیاں اور مہندی بھی لگوا کے دوں گا اور سب کروں گا۔ تو وہ اس کو اس طرح سے ٹالتا رہتا تھا تاکہ جو ہے نا سلمیٰ جو ہے وہ زیادہ اس کو تنگ نہ کرے ان چیزوں کے لیے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے رامو ایک غریب آدمی تھا، تو ہوتا یہ بچوں کے سلمیٰ دن بدن جیسے جیسے وہ اس کو شوق بڑھتا جا رہا تھا، جیسے ہی اس کی ایج ہو رہی تھی، تو وہ اس نے پھر یہ حرکت شروع کر دی کہ وہ اکثر کپڑے جو ہیں ان میں سے جو پسند آتے تھے، اس کو کوئی ساڑی پسند آ گئی، دوپٹے اور کپڑے ایسے، تو وہ نکال کے اس کو پہن کے گھر میں پہلے اور خوب پھرا کرتی تھی اور انجوائے کرتی تھی، اور اس کے بعد ان کپڑوں کو جو ہے دوبارہ سے استری کر کے اور وہ رکھ دیا کرتی تھی۔ تو ایک دن یہ ہوتا ہے کہ رامو اچانک آ جاتا ہے گھر کے اندر، اور رامو یہ سب دیکھ لیتا ہے کہ جو سلمیٰ ہے وہ اس نے ساڑی نکال کے کسی کی پہنی ہوئی ہے اور خوب اترا اترا کے گھر میں مٹک مٹک کے چل رہی ہے۔ اس کو رامو کو یہ دیکھ کے بہت غصہ آتا ہے۔ رامو سلمیٰ کو بہت ڈانٹتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تم نے یہ کسی کے کپڑے کیوں پہنے ہیں، اور یہ تو امانت ہے، بری بات ہے، ہم لوگوں کے کپڑے یہاں دھونے کے لیے لے کر آتے ہیں اور تم نے یہ اچھا نہیں کیا، تم لوگوں کے کپڑے پہنتی ہو، اور کل کو یہ کپڑے جو ہیں اس میں کوئی جو ہے وہ اسکریچ لگ جائے، پھٹ جائے، کچھ ہو جائے تو کتنی بری بات ہے۔ ہم لوگوں کو یہ ہمارے پاس امانت ہے لوگوں کی، اور ہم ان کے پیسے لیتے ہیں۔ اس کو خوب ڈانٹتا ہے رامو، اور سلمیٰ جو ہے وہ کہتی ہے اچھا چلے میں آئندہ ایسی بات نہیں کروں گی۔ تو پھر سلمیٰ جو ہے وہ تھوڑا سدھر جاتی ہے، اور اس طرح سے وہ پھر نہیں نکالتی کپڑے، اور وہ معافی بھی مانگ لیتی ہے اور اس کے اپنے فادر سے۔ تو اس طرح سے دن گزرتے چلے جاتے ہیں۔ تو بچوں ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ اس کی کچھ دوست آتی ہیں، گاؤں کی لڑکیاں، اور سلمیٰ سے آگے کہتی ہیں کہ سلمیٰ گاؤں میں میلہ لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں ہم چلیں گے، اور وہاں پہ جو ہے چوڑیاں بھی خریدیں گے، اور وہ جولری خریدیں گے، ہار بندے اس طرح سے وہ خریدیں گے، اور وہاں جھولے والا آئے گا، وہاں جھولوں پہ بھی بیٹھیں گے، اور مزے مزے کی چاٹ کھائیں گے اور انجوائے کریں گے خوب نا، تو گیمز کھیلیں گے۔ تو وہ سلمیٰ کہتی ہے کہ نہیں میں تو نہیں جا سکتی، اور میرے پاس تو کوئی پیسے نہیں ہیں، اور میں اب ان چیزوں کے لیے پیسے کہاں سے لاؤں گی۔ تو وہ سلمیٰ کی جو دوستیں ہوتی ہیں نا بچوں، وہ اس کو کہتی ہیں یار اس میں کون سی بڑی بات ہے، تمہارے گھر میں تو اتنے کپڑے دھلنے کے لیے آتے ہیں، ہم تمہیں ایک ترکیب بتاتے ہیں تو تمہارے پاس اس طرح سے پیسہ آ جائے گا، اور تم آرام سے اپنے انجوائے کر سکتے ہو ہمارے ساتھ جا کے۔ تو وہ پوچھتی ہے کہ وہ کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ دیکھو وہ جو کپڑے تم اس میں سے ایسا کرو کہ کچھ کپڑے لے لو، اور اس کو جو ہے ہم وہاں جب میلہ لگے گا نا تو اس میں ہم جا کے اس کو بھیج دیں گے، کیونکہ وہاں پر جو ہے ایک اسٹال جو ہے وہ اس طرح کا بھی لگتا ہے کہ جس میں آپ پرانے گھر کے کپڑے یا پرانا کوئی اپنے جوتے یا اس طرح کی چیزیں دے دیں تو وہ آپ کو اس کے بدلے میں پیسے دے دیتے ہیں، یا پھر یہ کوئی چیز لے دیتے ہیں، آپ کو کوئی چیز لینی ہو تو کوئی چیز لے لیں اس سے۔ تو تم یہ کرنا کہ تم جو ہو وہ وہاں سے ان کو چیزیں بیچ کے، کپڑے بیچ کے، اور جو ہے وہ تم جو ہو وہ تم کچھ بھی لے سکتی ہو، یا جھولوں پہ جھول سکتی ہو، یا وہ جولری لے لو، یا کوئی کپڑے لے لو، مطلب جو چاہو تم کچھ کر سکتی ہو۔ تو سلمیٰ کہتی ہے نہیں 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 نہیں، یہ میں کیسے کر سکتی ہوں، یہ تو دوسروں کے کپڑے ہیں، اور میرے فادر تو مجھے بہت ڈانٹیں گے، مجھے بہت ماریں گے۔ تو وہ کہتی ہے کہ بھائی تمہارے فادر کو کیسے پتہ لگے گا، اتنے تمہارے پاس کپڑے آتے ہیں دھلنے کے لیے، اور تم جو ہو وہ پورا وہ جو گھدا گاڑی ہے پیچھے اس کے پوری اس پہ رکھ کے لے کے جاتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو
तुम जो हो वो किसी को पता ही नहीं, तुम्हारे फादर को तो पता ही नहीं लगेगा। बोला मुझे नहीं मालूम, हो सकता है हवा से उड़ गए हों जो आप सुखाते हैं और ना उससे उड़ गए हों, चले गए हों, मुझे क्या पता, अगर वो पूछे तो तुम मना कर देना। सलमा बहुत परेशान होती है, वो सोच तो वो कहती है नहीं, लेकिन उसके दोस्त हैं उसको जब वरगलाती हैं ना बच्चों, तो सलमा जो है वो उसके दिल में भी कुछ लालच आने लग जाती है। वो कहती है कि अच्छा चलो कुछ ऐसे कर लेना चाहिए, तो क्या फ़र्क, एक ही दफ़ा की बात है, हर दफ़ा तो हम ऐसा नहीं करेंगे, तो ऐसा क्यों ना करें कि जाके जो है वो इंजॉय करा जाए। तो बच्चों वो गलत उसमें लालच में आने के बाद वो कुछ कपड़े सिलेक्ट करती है उसमें से, और उठा के, और वो जिस दिन मेला होता है उस दिन वो जो है वो अपने दोस्तों के साथ मेला देखने चली जाती है। और वहाँ जाके वो पहले वो सब कपड़े जो है वो बेच के उसमें से कुछ पैसे लेती है, और पैसे लेके वो जनाब अपनी कुछ चूड़ियाँ और हार और कुछ ईयर रिंग्स वगैरह वो सब ख़रीदती है वहाँ जाके, और चाट वाट खाना बच्चे अपने दोस्तों के साथ खूब एंजॉय करके ये घर आ जाती है। और जब घर आती है तो अपने फादर को बताती है कि मैं इस तरह से गई थी और अपने दोस्तों के साथ, और हमने जो है वो चाट खाई और हमने एंजॉय किया, और यहाँ से ये चूड़ियाँ ख़रीदी। और ये तो उसके फादर पूछते हैं कि तुम्हारे पास ये पैसे कहाँ से आए, है ना, तो मैं ये चीज़ें, तो वो कहती है ये चूड़ियाँ मुझे जो है ये मेरी फ़लाँ दोस्त ने दे दी थी, और ये वाले जो ईयर रिंग हैं ये मुझे किसी और ने दिए थे, इस तरह से। और हाँ, थोड़े से पैसे मेरे पास जो आप मुझे देते हैं वो थोड़े से पड़े थे, चाट उसमें से चाट मैंने अपने पैसों से खाई। और तो रामू कहता है चलो अच्छी बात है, चलो, बड़ा खुश होता है। वो दोनों बाप बेटी जो है वो एक दूसरे से शेयर करते हैं और इन्जॉय करते हैं, लेकिन सलमा जो है वो अपने फादर से झूठ बोलती है ना, ये तो झूठ हुआ ना, उसने तो उसकी किसी दोस्त ने उसको चीज़ें नहीं दी होती हैं। खैर, होता ये है कि वो शाम को अपने घर पे आके अपने फादर को ये सारी बातें बताई होती हैं। उसके बाद दोनों बाप बेटी बड़े आराम से जो हैं वो बैठ के चलो खाने की तैयारी करते हैं, है ना। तो रामू जो है वो और दोनों मिलके अपनी सब्ज़ी वब्ज़ी काटते हैं, बनाते हैं ताकि वो शाम का खाना खा सकें। तो इतनी देर में होता ये है बच्चों के, थोड़ी देर में जो है उनके दरवाजे के ऊपर लोग आ जाते हैं और मोहल्ले वाले, और आके ज़ोर से शोर बजाते हैं, रामू रामू बाहर निकलो। तो रामू जो है वो बड़ा परेशान होता है कि ये किस अंदाज से लोग मेरे पास आ गए हैं और आवाज़ ही लगा रहे हैं ना। रामू के घर पे तो इस तरह से लोग आते ज़रूर थे, लेकिन उनके अंदाज से उनको पता लग रहा था कि कोई कोई गुस्से में आया है और शोर डाला हुआ है। तो रामू बाहर निकल के जाता है और पूछता है कि जी फरमाइए क्या हुआ। तो उसने कहा कि तुम्हारी बेटी ने ये एक थैला उठाते हैं और उस थैले में से, शॉपर में से, और वो कपड़े निकालते हैं जो कि उसकी बेटी ने वहाँ जाके बेचे होते हैं मोहल्ले के लोगों के। तो वही लोग जो हैं वो कपड़े लेके और आते हैं, कहते हैं कि ये तुम्हारी बेटी ने ये तुम पहचानते हो कपड़े, पहले तो ये बोलते हैं तुम्हारे ये कपड़े पहचानते हो, ये हमने तुम्हें धुलने को दिए थे। तो वो बड़ा हैरान होता है, वो कहता है हाँ हाँ ये तो कपड़े आपने मुझे ये दिए थे धुलने के लिए, लेकिन आप तक ये कैसे कपड़े वापस किसने पहुँचाए? मैंने तो अभी कपड़ों का जो है वो बहुत से कपड़े अभी इस्त्री करने को बाकी हैं, तो मैंने तो कपड़े अभी नहीं किसी को दिए। तो वो उसको कहता है कि ये कपड़े जो हैं, वो लोग कहते हैं कि ये कपड़े तुम्हारी बेटी ने एक वहाँ पे मेले में गई थी और वहाँ जाके इसने उस कपड़े वाले उसको दिए जो कि पुराने कपड़े लेके और पुराने जूते लेके आपको पैसे देता है या उसके एवज में चीज़ें देता है। तुम्हारी बेटी ने वहाँ जाके ये कपड़े बेचे हमारे, और उससे उसने चीज़ें खरीदी हैं। तो रामू तो एकदम परेशान हो जाता है, वो कहता है कि ये कैसे हो सकता है। वो अपनी बेटी को वो कहता है बुलाओ अपनी बेटी को। तो वो सलमा को आवाज़ देता है, सलमा बाहर आओ निकल के। सलमा बाहर आती है
اور وہ کہتے ہیں دیکھو یہ کیا کہہ رہے ہیں، ہے نا، یہ انکل کیا کہہ رہے ہیں، یہ تم نے یہ کپڑے جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ تم نے وہاں جا کے بیچے ہیں، میلے میں بیچے ہیں اور تم نے اس کے عوض میں پیسے لیے ہیں۔ اب سلمیٰ خاموش ہو جاتی ہے۔ اب وہ بڑا پریشان ہوتے ہیں، وہ رامو کہتا ہے لیکن یہ آپ کو یہ بات کس نے بتائی، آپ کو پتہ کیسے لگی کہ یہ اس طرح سے کچھ ہوا ہے اور سلمیٰ نے ایک جو ہے یہ اس طرح کی حرکت کی ہے۔ تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ سلمیٰ کی ایک دوست جو سلمیٰ کے ساتھ جس نے اس کو مشورہ دیا ہوتا ہے اور جو اور بھی دوستیں ہوتی ہیں ان میں سے ایک لڑکی جو ہے وہ جا کے ساری باتیں محلے والوں کو بتا دیتی ہے کہ وہ آپ کے گھر کے کپڑے سے سلمیٰ نے نکالے اور آپ کے گھر سے کچھ کپڑے نکالے، یعنی کہ ہر گھر سے 2-3 اس نے 2 جوڑے، 1 جوڑا، 2 جوڑے، ہے نا، اس طرح سے کر کے نکالے تھے۔ اور وہ لڑکی جا کے سب کو بتا دیتی ہے وہاں۔ تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے کہ وہ جو اس کے بتانے پہ لوگ جو ہے وہ واپس جاتے ہیں اس کو لے کے لڑکی کو اس شاپ پر، اور وہ تصدیق ہو جاتی ہے نا کہ ہاں واقعی سلمیٰ نے یہ جو ہے یہ حرکت کی ہے۔ تو ان کو بہت ہی غصہ آتا ہے لوگوں کو۔ خیر وہ وہاں سے کپڑے واپس اس سے جو بھی دام ہوتا ہے وہ لے کر آتے ہیں اور اس طرح سے سلمیٰ کو بتاتے ہیں۔ تو وہ رامو جو ہے وہ تو بڑا شرمندہ ہوتا ہے اور سلمیٰ بھی شرم سے سر جھکا دیتی ہے اور وہ کہتی ہے، تو رامو کو بڑا غصہ آتا ہے۔ رامو کہتا ہے تم نے ایسی حرکت کیسے کی اور تم نے مجھے شرمندہ کر دیا سب کے سامنے، اور تم نے، تو وہ سلمیٰ بہت رونے لگ جاتی ہے۔ اور لوگ جو ہیں نا وہ یہ کرتے ہیں کہ جی وہ کہتے ہیں کہ آج کے بعد ہم تمہیں کپڑے دھلنے کو نہیں دیں گے، ہم جو ہے وہ 7 والے گاؤں میں ہم چلے جائیں گے، ہم وہاں جا کے درزی دھوبی کو دے دیں گے، لیکن آج کے بعد ہم تمہیں کپڑے نہیں دیں گے کیونکہ اب تم قابل بھروسہ نہیں ہو، یعنی کہ تم پر اب اعتبار نہیں کیا جا سکتا، تمہاری بیٹی کا اب یہ حرکتیں ہو گئی ہیں تو اب یہ قابل اعتبار نہیں ہے، آج کے بعد ہم تمہیں کپڑے نہیں دیں گے۔ رامو بہت معافی مانگتا ہے، بہت سوری کرتا ہے کہ جی معاف کر دیں، میری بیٹی سے غلطی ہوئی ہے لیکن اسے میرا قصور نہیں تھا، لیکن میں اس کو سمجھاؤں گا اور اس کو سزا بھی دوں گا تاکہ آج کے بعد یہ غلطی نہ کرے۔ لیکن ہوتا کیا ہے بچوں کے وہ جو ہے وہ لوگ نہیں مانتے، غصہ ہوتے ہیں اور سب چلے جاتے ہیں، اور بھی لوگ ان کو برا بھلا کہتے ہیں اور سب کو کہتے ہیں کہ جی دیکھو تم نے کتنی بری حرکت کی ہے اور تمہاری بیٹی نے اب کیا ہوتا ہے کہ جب وہ گھر پہ آتا ہے رامو رونے لگ جاتا ہے گھر کے اندر آنے کے بعد، اور اس کی جو بیٹی ہوتی ہے وہ بھی بہت روتی ہے، اور رامو سے کہتا ہے کہ دیکھو تمہیں میں اتنا سمجھاتا تھا، تمہیں اتنی لالچ ہو گئی تھی، میں تمہیں ہمیشہ خیال کرتا ہوں کہ جب عید بقرعید آتی ہے، کوئی تہوار آتا ہے کہ تمہیں تمہاری جو چوائس کی چیزیں لے کے دوں، تمہارے پسند کے کپڑے خرید کے دوں، ہے نا، چوڑی دوں، سب کچھ کروں، لیکن میں عام دنوں میں یہ سب چیزیں نہیں دے سکتا، میرے پاس اتنی پیسے نہیں ہوتے کہ جو ہے کہ میں ان چیزوں کے اوپر مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں جب آپ کے پاس پیسے ہوں تو آپ چیزیں کریں، لیکن جب آپ کے پاس پیسے نہ ہوں، آپ کو قلت ہو، تنگی ہو، تو ہم کسی کی چیزیں بیچ کے تو نہیں ہم کر سکتے، لیکن تمہاری ایک چھوٹی سی حرکت سے میری روزی روٹی چلی گئی، آج ہم جو آرام سے گزارا کرتے تھے گزر اوقات، کل سے ہمیں کوئی کپڑے نہیں ملیں گے، اور وہ بہت روتا ہے، پریشان ہوتا ہے۔ سلمیٰ بھی بہت روتی ہے، پھر اس کو احساس ہوتا ہے کہ جی اس نے کتنی بڑی حرکت کر دی، اپنے فادر کی روزی روٹی کے اوپر اس نے ایک لات مار دی، سمجھے، لات مارنے کا مطلب یہ کہ وہ روزی روٹی جو ہے اب اس کو کہاں سے وہ کوئی کپڑے دے گا یا دھلنے کے لیے، تو وہ بہت پریشان ہوتی ہے، جب اس کو سمجھ آتا ہے کہ جی میں نے اتنی بڑی غلطی کی ہے، تو وہ اپنے فادر سے کہتی ہے کہ آپ چلیں، اس کا ازالہ میں خود کروں گی، میں سب لوگوں کے گھروں میں جا کے معافی مانگوں گی اور ان کو سب کو بتاؤں گی کہ جی یہ مجھ سے غلطی ہوئی اور میں کسی لوگوں کے بہکاوے میں آ گئی، ہے نا۔ تو وہ سب کے گھروں میں جاتی ہے اور ہر ایک کے گھر سے جا کے معافی مانگتی ہے، اور پھر وہ بتاتی بھی ہے کہ میں اس لڑکی کے کہنے پر آ کے، اور میں نے محلے میں وہ میری دوستی تھی، انہوں نے مجھے یہ غلط ورک لایا اور میں ان کی باتوں میں آ کے میں نے جو ہے وہ یہ چوری کی، یعنی کہ یہ غلط حرکت کی، اور ان کے کپڑے بیچ کے اور اپنا انجوائے کرنے کے لیے اور میں اپنا میلے میں جانے کے لیے میں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا، مجھے معاف کر دیں، سے
जो फादर हैं उसका कोई कसूर नहीं है, वो बेचारे बिल्कुल इनोसेंट हैं, उनको खबर तक नहीं थी कि ये सब कैसे हुआ। और ये मैंने अब जो जो मेरी दोस्तों ने मुझसे कहा था मैंने वही किया, और उन्हीं लोगों ने आपसे आके शिकायत की, और मैं बहुत माफ़ी मांगती हूँ। तो लोग जो हैं वो सलमा के अंदर की सच्चाई और वो देख लेते हैं, और उसका वो जो रोना और उसकी शर्मिंदगी उनको अब एहसास हो जाता है कि ये बहुत शर्मिंदा है और बहुत इस वक्त सच कह रही है। तो हम वो कहते हैं ठीक है, हमने माफ़ कर दिया, और इस तरह से वो रामू का काम दोबारा से शुरू हो जाता है। लोग उसके ऊपर फिर उसको कपड़े देने लग जाते हैं, और राम उनका घर का उसी तरह से शुरू हो जाता है। और सलमा जो है अपने तौबा कर लेती है उस जुर्म से जो उसने किया था, और मोहतात हो जाती है अपने दोस्तों के साथ कि किसी भी दोस्त की कोई गलत बात पर अमल नहीं करना है। तो बच्चों, ये जो थी आज की मोरल स्टोरी, कैसी लगी आपको? तो देखें इसमें क्या सबक था कि कुछ लोग जो हैं, कुछ दोस्त जो हैं वो गलत मशवरे भी देते हैं। तो कभी भी गलत बात पे, क्योंकि हर आदमी को अच्छा बुरा समझ में आता है, तो कभी भी बुरी बात जो है उसके ऊपर अमल नहीं करना चाहिए या किसी की बात नहीं मानना चाहिए। और जो भरोसा होता है ना बच्चों, भरोसा वो बहुत बड़ी चीज़ है ना, ट्रस्ट। ठीक है, आप जब आपके सारे अमल ठीक हों, आप मेहनत से काम करते हैं, तो लोगों का ट्रस्ट डेवलप होता है आपके ऊपर। आप किसी को, जो सलमा ने हरकत की अपने दोस्तों की वजह से, तो क्या हुआ कि उससे नुकसान सिर्फ सलमा का नहीं हुआ, सलमा के साथ उसके वालिद का हुआ। उनका भरोसा ख़त्म हो गया था। लोग जो है वो समझते थे कि शायद रामू जो है उसको भी ये बात, यानी अपनी बेटी की गलती जो है वो उसको पता होगा, और उसकी रोज़ी रोटी भी उन लोगों ने ख़त्म कर दी, है ना। रोज़ी रोटी का मतलब ये कि उधर से वो कपड़े धोता था तो उसको पैसे मिला करते थे। तो कितना बड़ा नुकसान हुआ, एक गलती से, एक सलमा की मिस्टेक से कितना बड़ा नुकसान हुआ। भरोसा भी गया लोगों का और रोज़ी रोटी भी गई। तो बच्चों, हमेशा हमने क्या सबक सीखा, हमेशा ईमानदार रहना चाहिए। नेकी जो है ना लोगों में ट्रस्ट पैदा करती है, आपका एतबार पैदा करती है आपके ऊपर, है ना। अच्छे काम करें, बुरे कामों से क्या होता है कि लोगों में के अंदर लोग आपको पसंद नहीं करते हैं और ना ही एतबार करते हैं। जो लोग झूठ बोलते हैं उनके ऊपर एतबार भी ख़त्म हो जाता है। तो मेहनत अपनी जगह, मेहनत तो रामू बहुत करता था, लेकिन उसकी बेटी की हरकत की वजह से रामू का ट्रस्ट भी, लोगों ने उनके ऊपर भी ट्रस्ट करना बंद कर दिया था। तो बच्चों, उम्मीद है आज की कहानी, ये मॉरल स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए लाइक करना, ठीक है, और अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, और जनाब, और अपने आप को कोरोना से महफूज कैसे रखना है। हाथ धोते रहना है अपना, हर थोड़ी देर में कहीं खेलें कूदें वापस आएँ, हाथ धोएं, किसी और चीज़ को हाथ ना लगाएं, पहले हाथ धोएं, हाथ ज़रूर धोना है, ठीक है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और गुड नाइट एंड हैव अ लवली स्लीप एंड स्वीट ड्रीम।